अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात चल रहे हैं वो कुछ इतने ज़्यादा मुनासिब नहीं है कि सैलाब ज़दगान की बात करें, मुल्क के अंदर माशी बहरान की बात करें, मुल्क के अंदर सियासी बहरान की बात करें या इसके साथ साथ और भी बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं जो मुझे आज आपसे करनी है। तो मैं बहुत कम वक्त में अपनी वीडियो को स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले तो जैसा कि हम जानते हैं जिसका डर था अब वो ही होगा। हतमी फ़ैसला PTI ने दे दिया है। PTI ने जो कल एक कॉन्फ्रेंस की है उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो उन्होंने बातें की हैं उनमें से कुछ बातें मैं आपसे डिस्कस करता चलो जो मुझे लगा मुझे आपसे करनी चाहिए। सबसे पहले जो इमरान खान साहब वो कह रहे हैं कि जो भी PTI के साथ हुआ उस पर सब की मुजरमाना खामोशी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर अफवाज पाकिस्तान सबसे पहले हैं और अफवाज पाकिस्तान हैं तो ये मुल्क है। इसके साथ साथ उन्होंने कुछ बातें की जो मैं ऊपर से देख के आपको बताता चलूँ ताकि हू बहू लफ्ज़ पर लफ्ज़ मैसेज कन्वे हो जाए ताकि किसी भी किस्म की कोई गलतफहमी या कोई गलत राय कायम ना की जा सके। वो कहते हैं जी तमाम बोलने वाले सहाफ़ी इस वक्त या तो दबाए जा रहे हैं या उनके शोज़ बंद किए जा रहे हैं। जैसा कि उन्होंने अरशद शरीफ का नाम लिया, एंकर इमरान खान का नाम लिया, साबर शाकर का नाम लिया या ज़मीर का नाम लिया और दीगर लोग या तो मुल्क में पाबंदियां बर्दाश्त कर रहे हैं या मुल्क छोड़कर जाने पर मजबूर हैं। इसके साथ साथ उन्होंने अब ये भी कहा कि अब बहुत हुआ, ही इज़ अबाउट टू गिव अ कॉल, वो अब कॉल देने के बहुत करीब हैं और वो कहते हैं कि उनकी तरजीहात में सिर्फ़ और सिर्फ इस वक्त सैलाब के बाद इलेक्शंस हैं। इसके साथ साथ उन्होंने बोला कि शहबाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की 13 अगस्त को वो समझते थे कि क्या वो बहुत बड़े लीडर हैं और दुनिया उन्हें सुनेगी और उनको नाउमीदी उठाना पड़ी। सिर्फ 1% सार्फिन ने उन्हें सुना, बाकी 98% सार्फिन ने PTI और चेयरमैन तहरीक इंसाफ की बात को सुना। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं उनके साथ मौलाना लगाना उलमा इकराम की तजलील है। इसके साथ साथ अफवाज पाकिस्तान की जैसा कि मैं आपसे बात कर चुका हूँ, उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान मुझे मेरी जान से ज़्यादा अजीज़ हैं, लेकिन मेरी खामोशी को मेरी कमज़ोरी ना समझा जाए, ये मुल्क से मेरी मोहब्बत समझा जाए कि मैं उन लोगों का नाम नहीं लेना चाहता जिन लोगों ने हमारी चलती हुकूमत को चलता किया। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जैसा कि PDM के आने के मकासद हम सब जानते हैं, वो चाहे जो भी कहें, PDM के आने के मकासद सिर्फ़ और सिर्फ नैब में अपने केसेस ख़त्म करना थे। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जो PDM आई है, जो अपने इंपोर्टेड केसेस जो जिन पे उनको कन्विक्शंस हो सकती थी, सज़ाएं हो सकती थी, अदलिया से वो रिवर्स करवाए जा चुके हैं। उसकी बड़ी वजह यह है क्योंकि नैब में जब तरमीम हो गई तो अदलिया उन केसेस को नहीं सुन सकती थी, तो लिहाजा वो केसेस भी ख़त्म हो गए। मेरे पाकिस्तानियों, इस वीडियो के बनाने के 2 मकासद थे। एक तो जो मैं भी आपसे डिस्कस कर रहा हूँ और एक ISI सेक्टर समेत तमाम कमांडर्स की आला अदलिया में तलबी है, उसको मैं लेटर ऑन डिस्कस करूँगा। अभी मैं आपसे एक छोटी सी बात करता चला जाऊँ कि इमरान खान को निकालने के साथ कुछ लोगों ने ये समझा कि उसको निकालेंगे लोगों का उससे एतमाद हट जाएगा, लोगों का उससे एतमाद ख़त्म हो जाएगा, और हकीकत इसके बरक्स निकली। इसके बावजूद निकालना काफ़ी नहीं था। हुकूमत पाकिस्तान जो PDM की गवर्नमेंट तश्कील दी गई है जिसमें 13 पार्टी इस वक्त हुकूमत इक़्तिदार के मज़े लूट रहे हैं, उनकी तरफ से सबसे पहले तौहीन अदालत केस दागा गया और सोचा गया कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी को दबाया जाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा ना हो सका। फिर उसके साथ उनके ऊपर एक और केस दागा गया जिसे तौहीन इलेक्शन कमीशन कहते हैं, जिसकी आड़ में समझा गया कि उन्हें दबा लिया जाएगा, लेकिन माजरत के साथ PDM को नाकामी का सामना करना पड़ा। फिर बढ़ते चले जाएं, जब PDM ने महसूस किया कि जनाब वो अब इनका कुछ नहीं कर सकती, तो उन्होंने ऑल टाइम फेवरेट एक और तीर दागा जिसका नाम है तौहीन अफवाज पाकिस्तान। अनफॉर्चुनेटली PDM को इसमें भी मुंह की खाना पड़ी। एक मुहिब्बे वतन वज़ीर आज़म जो साबका वज़ीर आज़म रह चुके हैं, उन्होंने अपने मुंह से एक लफ्ज़ भी अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं निकाला, हालात जैसे भी थे, और उन्हें बेशक जितना भी दबाया गया
وہ بار بار یہ کہتے رہے مجھے آپ دیوار سے لگا رہے ہیں، مجھے دیوار سے نہ لگائیں، میں اپنے فوج پاکستان کو اپنے سے اوپر سمجھتا ہوں اور اس ملک کے مفاد کو اپنے مفاد سے وسیع تر سمجھتا ہوں، لہٰذا افواج میری ریڈ لائن ہیں، میں ان کے خلاف نہیں بولوں گا۔ تو جناب اعلیٰ پی ڈی ایم کو ایک دفعہ پھر منہ کی کھانا پڑی۔ اس کے ساتھ آخری کارڈ، ٹرمپ کارڈ، توہین مذہب۔ جگہ جگہ سے ان کے کلپس کاٹے جاتے ہیں، جگہ جگہ سے ان کی باتیں توڑ کر مروڑ کر حقائق کو بدل کر تبدیل کر کر ان کے اوپر توہین مذہب لگانے کی ایک ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ اینڈ انفارچونیٹلی پی ڈی ایم کو یہاں پر بھی ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب مجھے اب ایک بات بتائیں، توہین ریاست لگا کے دیکھ لی، توہین مذہب لگا کر دیکھ لی، توہین فوج لگا کر دیکھ لی، توہین الیکشن کمیشن لگا کر دیکھ لی، توہین عدالت لگا کر دیکھ لی، مگر عوام کے دلوں میں اس شخص کی محبت آپ لوگ نہ نکال سکے اور پھر آپ کو میڈیا بلیک آؤٹ کرنا پڑا، آپ کو اس کی تقریر پر پابندی لگانی پڑی، لیکن وہ بھی آپ نے کر کے دیکھ لیا۔ لوگ یوٹیوب چینلز پر آ گئے، آپ نے یوٹیوب چینلز کو بند کر کے دیکھ لیا، لوگوں نے لیٹر آن براڈ کاسٹ لگانی شروع کر دی۔ تو آپ کی جو ٹیکٹکس ہیں یہ آپ کو بتانا عرض کرتا چلا جاؤں کہ آپ جو ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں یہ سن 90 نہیں ہے، سن 2000 نہیں ہے، 2020 اور 22 کا پاکستان ہے، یہاں پہ ہر چیز ڈیجیٹلائز ہو چکی ہے۔ تو یہاں پہ اگر آپ ایسا سمجھتے ہیں کہ آپ ایسی حرکتوں سے، ایسے ہتھ کنڈوں سے جی آپ ان کو دل سے ضرور اتار سکتے ہیں، اگر آپ کام کر کے دکھائیں، اپنے کیسز سے فوکس ہٹائیں، عوام کی خدمت میں آئیں، انشاءاللہ عوام آپ کو شاید موقع دے دے، لیکن ابھی جو حرکتیں آپ کر رہے ہیں اس سے آپ دلوں میں جگہ نہیں بنا سکتے۔ اس کے ساتھ میں آپ سے بات کرتا چلا جاؤں، ہماری اعلیٰ عدلیہ نے جو 22 اگست کو ایک حسیب نامی شخص جو ہیں اسلام آباد سے لاپتہ ہوئے ہیں، ان سے ریلیٹڈ کیس کی سماعت کرتے ہوئے ہماری اعلیٰ عدلیہ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے آئی جی اسلام آباد کو نوٹس سرو کیا، جو سیکٹر انچارج ہیں چیف کمشنر کو نوٹس سرو کیا، آئی بی کو نوٹس سرو کیا، ایم آئی کو نوٹس سرو کیا، اور آئی ایس آئی اور ایف آئی جیسے اداروں کے جو سیکٹر کمانڈرز ہیں ان کو نوٹس بھیجا کہ آپ ان پرسن تشریف لائیں اور یہ بندہ ہمیں بازیاب کروا کر دیں۔ اور اگر میں بات کرتا چلا جاؤں چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کی، تو یہ جو اس طرح کی ہیومن رائٹس سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کو یہ بہت اچھی طرح سے ڈسکس بھی کرتے ہیں اور ان کے ساتھ ڈیل بھی کرتے ہیں، اور ماضی میں ان کے کچھ بیانات ایسے ہیں جو لائک ہی از ون آف دوز کے جو سخت حالات کے اندر ڈیسیجنز ٹیک کرتے ہیں۔ خیر یہ ویڈیوز تھیں، یہ باتیں تھیں جو آپ تک لے کے آنا تھیں۔ جو میری اگلی ویڈیوز ہیں میں اب زرداری صاحب پر لے کے آنا چاہوں گا کہ میم سے شین والی بات جو میں کرتا آ رہا ہوں اس کو میں گراؤنڈ ریئلٹی پہ فیکٹ اور فگرز کے ساتھ میں آپ کے ساتھ لے کر آؤں گا، اور انشاءاللہ میں کل کے اس ویڈیو میں کوشش کروں گا جو ہمارا شام 8 بجے کا پروگرام ہے اس میں آن ٹائم آپ کے ساتھ مخاطب ہو سکوں، میں آن ٹائم لائیو آ سکوں، میں آن ٹائم آپ سے بات کر سکوں، تاکہ ہمارا جو آپ سے محبتوں کا سلسلہ چل رہا ہے اسی طرح جڑا رہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ سیکشن ہمیشہ کھلا ہے، ہماری اصلاح کرنا چاہیں، ہمیں کوئی اپڈیٹس دینا چاہیں، ہمیں کوئی ٹاپک ڈسکس کرنے کے لیے بتانا چاہیں تو ہماری ٹیم بھی اویلیبل ہے اور ہم بھی اویلیبل ہیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔